मीडिया का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, मीडिया का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जो पाकिस्तान मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी के नाम पर जो एक काला कानून लाया जा रहा है, हम इसकी शदीद तरीन अल्फाज में मजम्मत करते हैं और इसी सूरत की ऐसा काला कानून इसको हम पास होने देंगे। जब भी कोई आमिर आता है, कोई सिलेक्टेड आता है, तो वो मीडिया को कंट्रोल करने के लिए काला कानून लेकर आते हैं। ये आज़ादी सहाफत पे तो हमला ही हमला है, ये जमहूरियत पे डाका है। पाकिस्तान में भी आमिराना ज़हनियत जो मुल्क पर हुकूमत करती है, वो सबसे पहले मीडिया का गला घोंटती है ताकि अवाम की आवाज़ मंजर आम पर ना आ सके। ये आज की डेवलपमेंट थी, हर जगह प्रोटेस्ट हुआ, हुकूमत के खिलाफ एक तहरीक मीडिया की तरफ से बनने जा रही है। पार्लियामेंट के बाहर एहतजाज था जिसके अंदर पूरी अपोजिशन एक पेज पे नजर आई। पार्लियामेंट के बाहर जो कॉरिडोर है उसमें एहतजाज था, क्योंकि पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा मीडिया के ऊपर इमरान खान साहब की गवर्नमेंट के दौर में, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट के दौर में क्रेडिट और डिसक्रेडिट मीडिया गैलरी में मीडिया पर पाबंदी लगा दी गई। इस हद तक के प्रेसिडेंट आरिफ अलवी साहब को भी ये पता नहीं था, और जब वो मीडिया की तारीफ़ कर रहे थे तो उन्होंने मीडिया के बेंचेस और मीडिया की गैलरी की तरफ देखा तो वहाँ पर मीडिया मौजूद नहीं था, क्योंकि वहाँ ताले लग चुके थे। मीडिया के लोग एहतजाज में कॉरिडोर में जो फुटेज आपके सामने चल रही है वहाँ बैठे हुए थे। पार्लियामेंट के अंदर आरिफ अलवी साहब के खिताब के दौरान भी मीडिया की सहाफ़त की आज़ादी को लेकर पूरी अपोजिशन ने एक पेज पर खड़े होकर एहतजाज किया, प्रोटेस्ट किया। इमरान खान साहब के खिलाफ नाराबाजी हुई, उनको आमिर कहा गया, फाशिस्ट कहा गया, डिक्टेटर कहा गया, और फिर वॉकआउट हुआ। और उसके बाद दोबारा जो है वो मुत्तहिदा अपोजिशन जो है उसके तमाम बड़े बड़े लीडर्स जो हैं, जिनमें मौलाना फजलुर रहमान, बिलावल भुट्टो जरदारी और शहबाज शरीफ शामिल हैं, ये सब आए पार्लियामेंट के बाहर, जहाँ पर यह एहतजाज अभी बैठा हुआ है, सिट इन हुआ है। पाकिस्तान के नामवर सहाफ़ी, पाकिस्तान की तमाम नुमाइंदा तंजीमों के तर्जुमान जो है वहाँ मौजूद हैं, और इस एहतजाज से और इस मुतवक्का काले कानून के आने से इस हुकूमत की जो इमेज उभर रहा है, ख़ास तौर पे मीडिया और इंडिपेंडेंट जो जर्नलिस्टों के नज़दीक, वो एक फाशिस्ट और ब्लैक जमहूरियत का इमेज है। मेरे साथ मज़हर अब्बास साहब भी मौजूद हैं, शिबली फराज साहब भी मौजूद हैं, इरशाद भट्टी साहब भी हैं, और सेनेटर मुसद्दिक मलिक साहब भी ज्वाइन करेंगे। सबसे पहले मज़हर अब्बास साहब वहीं मौजूद हैं जहाँ सुबह से वो थे, आगे स्टूडियो में प्रोटेस्ट में थे वो मौजूद। मज़हर अब्बास साहब, बेसिकली आपके नज़दीक ये प्रोटेस्ट जो हो रहा है, फवाद चौधरी, टू बी फेयर टू फवाद चौधरी, उन्होंने कहा कि जी आप एक ऐसे चीज़ का एहतजाज करें जो हमने पेश ही नहीं किया, तो आपका प्रोटेस्ट है क्या, और क्या आप इमरान खान साहब को ज़िम्मेदार समझते हैं इसका? और अगर आप ज़िम्मेदार समझते हैं तो ये तो बड़ी आमिराना शिकें हैं जो आप समझ रहे हैं कि आएंगी। इमरान खान तो आमिर नहीं है, ही इज़ अ डेमोक्रेट एंड अ वेरी लिबरल पर्सन हु वाज ऑलवेज स्टैंडिंग फॉर फ्री मीडिया। शुक्रिया कामरान। यही बदकिस्मती है कि इमरान खान एक सिविलियन वज़ीर आज़म हैं, इमरान खान एक इलेक्टेड वज़ीर आज़म हैं। मैं उनको सियासी, उनके हरीफ जो उनको कहते हैं, मैं वो नहीं कहूँगा। मेरी नज़र में इमरान खान एक इलेक्टेड वज़ीर आज़म हैं। आरिफ अलवी साहब एक इलेक्टेड प्रेसिडेंट हैं। ये दोनों वो हजरात थे जो 2007 में जब परवेज़ मुशर्रफ ने पाबंदी लगाई थी तो ये हमारे कैंप्स में आते थे, ये हमारे धरनों में शरीक होते थे। और आपको पता है कि उस वक्त इमरान खान क्या कहते थे? जी, उस वक्त इमरान खान कहते थे कि मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन इस मुल्क में मिनिस्ट्री ऑफ डिसइंफॉर्मेशन है। आज 2021 है। इमरान खान, और उस वक्त भी हम उस वक्त की भी अपोजिशन को कहते थे कि आज जो हमारे कैंप्स में आके जो दावे करते हैं, और आज की अपोजिशन को भी हमने यही कहा, वो खुदा के लिए जब आप लोग हुकूमत में आते हैं तो अपने इन वादों को याद रखा करें और इन पे अमल किया करें। सही। बाकी देखिए, इस मुल्क में उस वक्त जो गैर जिम्मेदारी, हमें ज़िम्मेदाराना सहाफ़त का सबक देने वाले इस मुल्क में गैर जिम्मेदाराना सियासत कर रहे हैं। मैं बिल्कुल इस चीज़ पे पूरी तरह कन्विंस्ड हूँ। मुझसे कोई भी इस पे लाइव डिबेट कर ले कि ये जो प्रपोज़ल है जिसको वो कह रहे हैं कि हमने कुछ पेश नहीं किया, तो फिर वो इतने हफ्तों से मुसलसल टॉक शोज़ में जाके ये क्यों कह रहे हैं कि हम इन चीज़ों को, इन जो मुजवज़ा कवानीन हैं इनको मर्ज कर रहे हैं? इसका मतलब है कोई जहन में आपके कोई चीज़ है ना जी। किन कवानीन को मर्ज कर रहे हैं? पहले तो मुझे बताएं कि उन कवानीन में फ्लॉज क्या हैं। शिबली फराज साहब खुद मिनिस्टर ऑफ इंफॉर्मेशन रहे हैं। शिबली फराज साहब को ये पता होगा कि मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन में होता क्या है।
मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन जब से बनी है इस मुल्क में फेक न्यूज़ का सबसे मौसर हथियार रही है। जिस फेक न्यूज़ का वो प्रोपेगेंडा करते हैं कि उसे ख़त्म करने जा रहे हैं, तो सबसे पहले तो वो मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन को ख़त्म करें ताकि इस मुल्क में सेहतमंदाना सहाफ़त हो, क्योंकि ये प्रोपेगेंडे के तौर पे यूज़ होती है। एक ज़माने में इसका सीक्रेट फ़ंड था जो सुप्रीम कोर्ट ने फिर ख़त्म किया। उस सीक्रेट फ़ंड से यही होता था कि जो आप पे तनकीद करे उसको पाबंद कर दो, जो आपकी तारीफ़ करे उसको सीक्रेट फ़ंड से पैसे अदा कर दो। ये तो रहा है इनका तो इम्तियाज़, सिर्फ इनका नहीं, जितने भी हुक्मरान रहे हैं। मज़हर साहब, आपके ख्याल में ये बुनियादी मिनिस्ट्री ऑफ एतराज़ इंफॉर्मेशन कर रही है या प्राइम मिनिस्टर की ये सोच है कैसे किया जाए? देखिए, मैंने तो प्राइम मिनिस्टर की वो सोच उनको बताई ना, लेकिन प्राइम मिनिस्टर की नाक के नीचे अगर कोई ऐसा कानून बनने जा रहा है जो मैं पूरी तरह 100% कन्विंस्ड हूं कि वो एक काला कानून है, और मैं इसमें प्रूफ कर सकता हूं कि ये काला कानून क्यों बनने जा रहा है, ये अथॉरिटी का मकसद क्या है, आप मुझे बताएं। इस मुल्क में बहुत ज़्यादा ये बात करते हैं हमारे वज़ीर इत्तलात कि जी फेक न्यूज़ का कॉन्सेप्ट, मैं वर्कर्स के लिए बहुत कुछ कर रहा हूँ। ये न्यूज़पेपर एम्प्लॉयज़ एक्ट को ख़त्म करने जा रहे हैं। मुझे पहले ये बताएं कि जिन कवानीन को ये मर्ज करने जा रहे हैं वो ज़ाहिर है पहले ख़त्म होंगे फिर मर्ज होंगे, जिनको ये मर्ज करने या ख़त्म करने जा रहे हैं उन कवानीन का आपको पता है कि न्यूज़पेपर एम्प्लॉयज़ एक्ट क्या है? वो सिर्फ सैलरी का मसला नहीं होता, उससे सिर्फ वेज बोर्ड नहीं बनता, वो पूरे सहाफ़त को, पूरे अखबारी सनत के कारकुनों को एक तहफ़्फ़ुज़ प्रोवाइड करता है। बल्कि ये तो मीडिया तक भी एक्सटेंड करना चाहिए था इसको बजाय ख़त्म करने के। वुड यू एग्री विद मी? इनको बेहतर करें ना, और इनको ऐसा नहीं है कामरान जी कि मैं सिर्फ ज़बानी बात नहीं करता। मैंने इनको ड्राफ्ट भेजे थे, शिबली फराज साहब को भी याद होगा कि मीडिया कंप्लेंट्स कमीशन। बिल्कुल ठीक है सर, ये आपका पॉइंट आ गया। अब मैं जरा गवर्नमेंट का वर्जन ले लूं इसके ऊपर, उससे बहुत फर्क है। बिल्कुल ठीक है, मेरे साथ रहेगा। जरूर। शिबली फराज साहब बड़े इत्मीनान से गुफ्तगू सुन रहे हैं और एक बड़ी खास मुस्कुराहट है, या तो इस वजह से है उनके चेहरे पे, वो कह रहे हैं देखे जी मैं इन्फॉर्मेशन में मिनिस्ट्री में नहीं हूं तो आप लोग सड़कों पर आए में प्रोटेस्ट करने, या पता नहीं क्या वजह है, लेकिन पूछ लेते हैं। शिबली फराज साहब, आप एग्री करते हैं कि इमरान खान साहब का यही विजन था कि इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री से पीटीवी को आज़ाद कर दिया जाए, लेट सपोज, और आप ये एग्री करते हैं मज़हर साहब के इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री ख्वाह किसी के अंडर भी हो, वो फेक न्यूज़ और इस तरह की चीज़ें फैलाने में ज़्यादा रोल प्ले कर रही है? और ये तीसरी सबसे अहम बात, एक ऐसा बिल पे प्राइम मिनिस्टर खामोश क्यों है जिससे उनके खिलाफ एक तहरीक बन रही है, उनको फाशिस्ट कहा जा रहा है, उनको मुशर्रफ साहब से मिलाया जा रहा है? शिबली साहब देखिए, शुक्रिया कामरान। पहली बात तो ये है कि जिस तरह आपने अपने इब्तिदाइये में कहा, और मज़हर साहब भी उसका कोई जवाब नहीं दे सके, वो ये है कि अभी तो वो कानून हमने देखा ही नहीं है, और वो कानून अभी आया ही नहीं, तो ये पहले से क्यों इतना शोर मच रहा है। दूसरी बात ये है कि मेरी चूँकि थोड़ा एक साल का एक तजुर्बा रहा इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री का, कामरान इसका जवाब दे तो उसमें मुझे कई चीज़ों का जी शिबली साहब पहले कंप्लीट कर लें। जी उबैद साहब कह रहे हैं, मैं इसका रिस्पॉन्ड करूंगा। जी पहले शिबली साहब बोलेंगे। जी प्लीज़। अच्छा, वो ये है कि देखें, मसाइल हमेशा रहे हैं पिछली हुकूमतों में भी, मीडिया के और हुकूमतों के। अब होता क्या है कि जी हमने ये देखा है कि देखें, मैं ये समझता हूँ ज़ाती तौर पे, आप अगर मेरी पेडिग्री या आप मेरी लेगेसी देख लें तो उस लिहाज से ज़ाहिर है कि मैं फ्रीडम ऑफ स्पीच का बिल्कुल कायल हूँ 100%, और मैं ये समझता हूँ कि इमरान खान साहब भी, प्राइम मिनिस्टर साहब भी इसको बिल्कुल उसमें बिलीव रखते हैं जी, एंड आई एम श्योर कि फवाद चौधरी भी रखते हैं। अब बात क्या है कि इशू जो कंटेंशियस है वो क्या है, वो यही है कि फेक न्यूज़ हमने ये देखा है कि एक कोई भी चैनल हो, कोई भी अखबार हो, कोई भी मीडिया का बंदा हो, उसको रिस्पॉन्सिबली एक्ट करना चाहिए कि वो जो भी बात करे उसको पता होना चाहिए कि वो क्या बात कर रहा है, उसकी सोर्स क्या है, और उसकी जो बात है उसका क्या इम्पैक्ट होगा किसी शख्स की जिंदगी में। साहब आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, उसके लिए तो हमारे पास कानून है ना हतक इज्जत का, उसको इंप्रूव करें, कॉपीराइट एक्ट भी है। आप 10 करोड़ रुपया ये एक्सपेक्टेड है कि इंडिविजुअल फाइन पे करेगा और 25 करोड़ चैनल। जी यानी आप मुझे कामरान ये कह रहे हैं कि आपने नहीं दुरुस्त होना, आपने ठीक नहीं होना, रिस्पॉन्सिबल नहीं होना, वो
اس میں کوर्ट्स में जाते जाएं। शिबली साहब, मैं आपसे एग्री करता हूं कि जो जर्नलिस्ट फेक न्यूज़ ब्रेक करे उसको बिल्कुल अदालत में जाना चाहिए और अदालत से इंसाफ मिलना चाहिए, लेकिन यहाँ तो आप एक ऐसा मीडिया अथॉरिटी बना रहे हैं जो अदालत के फ़राइज़ भी खुद ले लेगा और वो इसदाद दहशतगर्दी की अदालत की तर्ज पे फैसले करेगा। नहीं देखें, ये इसको ये मुबालगा आराई है। मैं ये समझता हूँ कि देखें, जो रेगुलेटरी अथॉरिटी होती है, चाहे वो किसी भी इदारे की हो, चाहे लेट्स से नेपरा है या कोई भी और इदारा इस वक्त मेरे ज़हन में नहीं आ रहा, जो भी SECP है, सिक्योरिटीज एक्सचेंज कमीशन है, इस तरह के और जो भी इदारे हैं, उनका काम है कि वो बिल्कुल मसलन मैं आपको ये कहूँ फॉर एग्ज़ाम्पल के कई चैनल्स हैं जो कि इंटरटेनमेंट के चैनल पे आप वो पॉलिटिकल शोज़ कर रहे हैं। अब देखें, ये सारी चीज़ें जो हैं ये मिलके आप पकड़ें, बिल्कुल आप बना ठीक कह रहे हैं, उनको पकड़ना चाहिए, जिसका एंटरटेनमेंट का लाइसेंस है उसको न्यूज़ नहीं चलानी चाहिए। लेकिन शिबली भाई, बात ये है कि प्राइम मिनिस्टर ने कुछ नहीं बोला इसके ऊपर, ये तो एक तहरीक बनने जा रही है, जिस तरह 3 नवंबर में वकला की और सहाफ़ियों की तहरीक बन गई थी मुशर्रफ साहब के खिलाफ। देखिए, मेरा ख्याल है कि ये इसको बजाय इसके कि इसको एक तहरीक बनाया जाए, जो मेरा अपना ज़ाती ख्याल ये है कि जो मीडिया के नुमाइंदे हैं, और मुझे बड़ा इत्तेफाक हुआ है मिलने का, मीडिया की जितनी भी तंजीमें हैं उनसे बातचीत करने का। बात यह है कि देखिए, हर चीज़ जो है तो सिर्फ एहतजाज से नहीं होती है। अगर आपकी जो नुमाइंदा वो हैं तंजीमें हैं, अगर वो इसमें अपना रोल अदा करें बगैर किसी उसके, तो मेरा नहीं ख्याल है कि शिबली साहब, अब आप बताइए, आज क्या जस्टिफिकेशन है कि मीडिया के ऊपर मीडिया गैलरी तारीख़ पाकिस्तान में बंद कर दी गई? शायद अयूब खान और ज़ियाउल हक के दौर में भी ये सब कुछ नहीं हुआ। नहीं कामरान, इस तरह नहीं हुआ। उसकी जो बुनियादी वजह यही थी कि एक तो जो बुनियादी तौर पे एक झगड़े को अवॉइड किया गया है, जिसमें कि आपको पता है कि इस पे अब्बास साहब जो है तो रोशनी डाल देंगे कि 2 तंजीमें थीं, उनमें से एक फेवर कर रही थी और एक अगेंस्ट थी। तो हुकूमत ने ये समझा कि ये इसके दौरान इनमें उनका प्लान था कि वो लड़ेंगे, ये माहौल बनाया जा रहा था, तो हमने उसको एंटिसिपेट करते हुए आपने उसमें अवॉइड किया। नहीं रखा। ये आपका पॉइंट आ गया। आपके सारे चैनल्स जब सुना रहे थे, आपके सारे चैनल्स सुना रहे थे उसको टेलीवाइज, तो कैसे उसमें ठीक है शिबली भाई, मैं आपके पास दोबारा आऊंगा, लेकिन इमरान खान साहब का हमसे वादा था कि PTV को BBC की तर्ज पे बनाएंगे, और मुझे नहीं पता वो नवाज शरीफ साहब ने उनको रोक दिए ये करने से या उनको बिलावल भुट्टो ने रोक दिए। ये तो वो खुद एक बाय द स्ट्रोक ऑफ पेन, बाय ऑर्डिनेंस, बाय लेजिस्लेशन कर सकते थे और सब उसको एग्री करते। लेकिन बहरहाल मैं चाहूँगा कि ज़रा प्राइम मिनिस्टर पहले कहा क्या करते थे, और मीडिया ने उनका बहुत साथ दिया, मैंने ज़ाती तौर पे बहुत साथ दिया, भट्टी साहब ने बहुत साथ दिया, मजहर अब्बास साहब तो ज़रा न्यूट्रल ही रहे हैं, लेकिन हमने तो बहुत साथ दिया। सुन लें ज़रा, उसके बाद मुसद्दिक मलिक साहब भट्टी साहब से पूछते हैं। जी सुनवाएं। जो करप्ट हुकूमत होगी वो सबसे पहले कोशिश करेगी मीडिया का मुंह बंद कर। मीडिया का इस मुल्क की जमहूरियत को यहाँ पहुँचाने में बहुत बड़ा हाथ है। अगर मीडिया ना हो तो आपकी सारी जो ये जद्दोजहद है, ये सारे पाकिस्तानी घरों में नहीं जा सकते। जितनी खिदमत इस जमहूरियत की हमारे सहाफियों ने की और मीडिया ने किया है, शायद ही किसी ने की हो। तहरीक इंसाफ तो बनी मीडिया की वजह से। नवाज शरीफ, कान खोल के सुन लो, तुमने आजादी राय को नुकसान पहुँचाया, हम सड़कों पे निकले। तहरीक इंसाफ बनी ही मीडिया की वजह से है, और करप्ट ही हुक्मरान होता है जो मीडिया गला घोटने की कोशिश करता है। भट्टी साहब और मुसद्दिक साहब, आपके पास मैं एक सेकंड में आ रहा हूँ, जरा एक जर्नलिस्ट पॉइंट ऑफ व्यू और ले लूँ। भट्टी साहब, ये थे हमारे प्राइम मिनिस्टर इमरान, हाँ ये थे हमारे इमरान खान, योर टेक ऑन इट। भाईजान, अक्सर जब मैं पुराने इमरान खान को सुनता हूं तो मेरे दिल से यही ख्वाहिश उभरती है कि काश यही हमारे वज़ीर आज़म होते। लेकिन चलो, अब दूसरी बात यह है कि वज़ीर आज़म, ऊपर वज़ीर आज़म इमरान खान, नीचे वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी, और मीडिया का ये हाल हो रहा है। तो ज़रा शेर एक उनकी नज़र करना चाहता हूँ, इमरान खान साहब के नज़र और फवाद चौधरी साहब की नज़र के। दिल के फफोले जल उठे सीने के दाग से, इस घर को लग गई, इस घर को आग लग गई घर के चिराग से। यानी हमें ये इमरान खान साहब थे, और यही इन्हीं की वजह से हमने 22 साल में आज भाई आज हमने फोकस करना है अपना भट्टी साहब, शिबली फराज साहब के ऊपर कि किस तरह इनका दिल मोम करें और ये जाके बात करें फवाद साहब से भी और प्राइम मिनिस्टर से भी। तो आप अहमद फराज साहब को अच्छा शेर सुनाएं जो मेरे फेवरेट शायर है। हाँ जी, लेकिन चले बरा आगे चले, सोच के सुना दीजिएगा, आगे चले। अच्छा,
اچھا اب اگلی میں سنا دوں گا. شبلی بھائی نے کہا کہ عمران خان آزاد میڈیا پر یقین رکھتے ہیں ہٹا دیں جی. عمران خان آزاد میڈیا پر یقین رکھتے تھے، اب ہیں نہیں. دوسری بات انہوں نے بڑی آج خوبصورت کی کہ ہر چیز احتجاج سے نہیں ہوتی. یہ شبلی صاحب فرما رہے ہیں. عمران خان صاحب نے 22 سال ہر چیز احتجاج سے سالو کی ہے اور سڑکوں پر رہے ہیں اور ہم بھی ان کے ساتھ رہے ہیں، اور آج وہ کہہ رہے ہیں کہ احتجاج نہ کرو. مان لیا کامران بھائی ہمیں خود احتسابی کی ضرورت ہے. مان لیا ہمارے میڈیا آزادی کی ایک ریڈ لائن ہونی چاہیے. میڈیا کو مادر پدر آزاد نہیں ہونا چاہیے. میڈیا جانبدار نہیں ہونا چاہیے. میڈیا کو ایس ایچ او نہیں ہونا چاہیے. میڈیا کو پسند ناپسند پہ نہیں پڑنا چاہیے. میڈیا کو سیاست نہیں کرنی چاہیے. میڈیا کو سیاسی جماعتوں کا اعلیٰ کار نہیں بننا چاہیے. اور میڈیا کو حکومتیں گرانے اور بنانے کے عمل میں شامل نہیں ہونا چاہیے. یہ بھی ٹھیک ہے کہ میڈیا کو بہت ساری چیزیں ریگولرائز کرنے کی ضرورت ہے، لیکن کیا یہی طریقہ کار ہے؟ لیکن بھٹی صاحب، عمران خان صاحب اس میڈیا کے خلاف کیوں ہو گئے آپ کے خیال میں؟ ایسا کیا کر دیا اس میڈیا نے؟ یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے، یہ فرعونیت ہے، یہ مائنڈ سیٹ ہے. یہ ہو گئے ہیں. آپ نے نہیں سنا؟ انہوں نے کہا نہیں کہ میڈیا نوازا ہوا ہے. میڈیا میں کالی بھیڑیں بیٹھی ہوئی ہیں. میڈیا میں پچھلے پیسہ لیتا ہے اور کرتا ہے. یہ کرنٹ افیئر شوز نہ دیکھا کریں، یہ اخبارات نہ پڑھا کریں. یہ کیا یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے. یہ جو آج مولانا صاحب دھرنے سے خطاب فرما رہے تھے، انہی مولانا صاحب نے عمران خان کے دھرنوں میں کہا تھا ساری آگ میڈیا نے لگائی ہے، 24 گھنٹے کے لیے یہ بند کر دو، سارا کچھ ٹھیک ہو جائے. یہ نواز شریف صاحب جو آج اور مریم اورنگزیب صاحبہ وہاں بیٹھ کے کر رہی تھیں، یہ انہوں نے غداری کے پرچے کرائے. یہ بلاول بھٹو صاحب نے سلیکٹیو میڈیا کہا ہے، بدنیتی سے سوال کرنے والے کہا ہے. تو جو حکومت میں ہوگا اس کو میڈیا سوٹ نہیں کرے گا. دس از دی کریڈیبلٹی آف میڈیا. میں تو یہ سمجھتا ہوں یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے. یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے. یہ لوگ اپوزیشن میں ہوتے ہیں، ان کا اور سر آپ کا پوائنٹ آ گیا، لیکن میں عمران خان صاحب سے بیٹر رسپیکٹ کرتا تھا، اور یہ فرعونیت ہے، اور میں بیٹر رسپیکٹ کرتا تھا. اور اس پہ پہلا سٹروک یہ تھا کہ بی بی سی بلاتے پی ٹی وی کو، وہ بنا سکتے ہیں ابھی بھی. مصدق ملک صاحب، آپ کی سمجھ نہیں آئی کہ ویسے تو آپ لوگ آپس میں لڑتے رہتے ہیں، لیکن آج آپ نے جو ہے وہ میڈیا کے ایشو کے اوپر جو ہے وہ ایسا کٹھا کیا ہوا تھا اور ایسے آپ ایک پیج پہ سارے تھے. یہ سمجھ نہیں آیا کہ یہ گورنمنٹ بغض عمران خان میں سارا کچھ تھا یا کوئی آپ کے بھی اصول ہے اور آپ سمجھتے ہیں کبھی آپ پاور میں آ گئے تو آپ میڈیا کی آزادی کے لیے ایک سٹیپ آگے جائیں گے. آپ کے دور میں بھی پی ٹی وی نیوز باندھی تھا حکومت وقت کی، آپ کے تینوں ادوار میں، جس طرح اس وقت تحریک انصاف کی لونڈی ہے. جی اور کامران بھائی سوری مصدق ملک صاحب سے سر ایک منٹ، مصدق صاحب سے اسکائپ پہ ہوں کی بات ابھی ایک منٹ ہے یار. ایک جملہ جی بھٹی صاحب، یہ ہے کہ یہ جو ایک جملہ صرف یہ آج جو ہوا ہے، یہ جو پریس گیلری میں نہیں جانے دیا، بند کر دیا، یہ قابل مذمت ہے، افسوسناک ہے، شرمناک ہے. خدا کا خوف کرو، خوف خدا. ٹھیک سر، مذمت آ گئی. 2 سال اب وہ اسکائپ پہ ہوں کی ذرا آواز نہیں آئے گی. بھٹی صاحب کرنا تھا، بالکل ٹھیک ہے. گورننس بیڈ پرفارمنس پہ ابھی آتے ہیں کنٹرول بورڈ کے الیکشن میں، اس پہ آتے ہیں. جی مصدق صاحب، یار مصدق صاحب. جی سر، میرا سوال آپ نے سن لیا. جی میں بھٹی صاحب کی بات کو انڈورس کروں گا. میں سمجھتا ہوں ایک حکومت کا بڑا شدید فیشسٹ رویہ ہے جو ہمارے سامنے آ رہا ہے مختلف روپ میں. یعنی چاہے کسی جرنلسٹ کو باغ میں ٹہلتے ہوئے گولی مار دی جائے، یا اس کی اپارٹمنٹ بلڈنگ میں جا کے اس کو باندھ کے مارا جائے، یا بہت سی دیگر چیزیں جو ہو رہی ہیں، یا آج جس طرح جرنلسٹ کو گیلری میں نہیں جانے دیا پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ، اور اس وجہ سے کہ ان کا آپس کا اختلاف ہے. بھائی اگر ان کا آپس کا اختلاف ہے تو وہ جرنلسٹ ہیں، وہ اپنا اختلاف جو ہے وہ اپنی آواز بلند کر کے، ان کا حق ہے وہ اپنی آواز بھی بلند کریں. اگر کچھ اختلاف ہے تو اس کو بھی سامنے لائیں. اب حکومت تو ٹھیکیدار نہیں بن سکتی کہ کسی کو اختلاف نہ کرنے دے، کسی کو آواز نہ بلند کرنے دے. اسی کو تو آواز بند کرنا کہتے ہیں. اور یہ صرف محدود نہیں ہے میڈیا تک. آپ یہ نیب کے مقدمات بھی دیکھ لیجیے، کس طرح لوگوں کو جو زیادہ اونچا آواز میں بولتا ہے اس کی آواز کیسے. صدیق صاحب، لیکن آپ نے اپنے دور میں کیا کیا؟ میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ ان کو جب کرٹیسائز کرتے ہیں، آپ نے کون سی انفارمیشن منسٹری آزاد کر دی تھی؟ آپ نے کون سا پی ٹی وی کو آزاد؟ آپ نے خود کیا کیا؟ آپ دوبارہ آئیں گے، دوبارہ آپ ان سے بھی بڑھ کے کچھ کریں گے؟ یہ آپ کی بات جو ہے یہ شاید ٹھیک ہو. میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی حکومت ہو، ہماری ہو، پی ٹی آئی کی ہو، پیپلز پارٹی کی ہو، اگر اس حکومت کے اندر کوئی ایسی چیز ہوئی ہے جس سے آوازیں بڑھنے کے بجائے گھٹائی گئی تو اس سے جمہوریت کمزور ہوتی ہے. تو اس کا دفاع نہیں کرنا چاہیے. کوئی بھی ایسا عمل چاہے ہمارے دور میں ہو، پیپلز پارٹی کے دور میں ہو یا پی ٹی آئی کے دور میں ہو، ہمیں اس کا دفاع نہیں کرنا چاہیے. اس وجہ سے میں تو بالکل نہیں دفاع کروں گا. اور ہماری پارٹی کے اندر بہت سی آوازیں ہیں
اور جب یہ کچھ ایسی چیزیں ہوئی تھیں تو ہماری پارٹی کے اندر سے بھی بہت سی آوازیں ہوئی تھیں. پھر آپ نے ایک تو یہ بات میں بڑی واضح کر دوں کہ ہمارا مقصد اس وقت بیٹھ کے اپنا دفاع کر کے کسی اور کے اوپر حملہ کرنا نہیں ہے، بلکہ آپ نے صحافت کے لیے آپ ایک مقدمہ دائر اپنے پروگرام میں کر رہے ہیں، اور ہم سب کا یہ فرض ہے کہ ہم اس مقدمے کو سپورٹ کریں، اس وجہ سے کہ اس مقدمے کو درج کیے بغیر جمہوریت چل نہیں سکتی. آوازیں بند کر کے، گولیاں مار کے، مقدمات کر کے جمہوریت نہیں چل سکتی. ہاں، اگر آپ نے ایک سیوڈو فیشسٹ حکومت چلانی ہے، اگر آپ نے ایک دکھاوا کرنا ہے جس میں ابھی آپ کے سامنے الیکٹرانک ووٹنگ مشین بھی آ رہی ہے جس کے ذریعے اگلا الیکشن جو ہے اسے چوری کیا جائے گا، تو چاہے وہ عوام کی آواز ووٹوں کی شکل میں ہو، چاہے وہ آپ کی آواز فلم کی شکل میں ہو، یا شام کے پروگرام کی شکل میں ہو، چاہے میڈیا کی آواز گیلری کے اندر ہو، وہ تمام آوازیں جو ہیں انہیں بند کیا جا رہا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر حکومت یہ کرے گی، کوئی بھی حکومت کرے گی، ہماری بھی حکومت کرے گی، اگر حکومت اس طرح کے اصول یا قوانین یا اسٹینڈرڈ لانے کی کوشش کرے گی تو اس کا مقصد صرف ایک ہوگا، اور وہ ہے کنٹرول. اور کنٹرول جو ہے وہ جمہوریت کے خلاف ہے. بالکل ٹھیک ہے جی، کنٹرول جمہوریت کے خلاف ہے. ایک سیکنڈ دیجیے. اگر عدالت کرے گی تو اس کا مقصد جو ہے وہ انفورسمنٹ ہوگا، کہ قانون جو بنا ہے اس کو انفورس. ہاں بالکل ٹھیک ہے، فیک نیوز کو دے، عدالتوں میں جائے، سزائیں ہوں، جیلیں ہوں، بے شک، بالکل صحیح. میری تمنا یہ ہے کہ یہ سٹینڈرڈز جو ہے نا، یہ میڈیا کی اپنی تنظیمیں جو ہیں، جو قابل ذکر میڈیا کے افراد ہیں، جن کی سب لوگ عزت کرتے ہیں، وہ سٹینڈرڈز بنائیں. آپ صحیح کہہ رہے سر. ابھی آپ نے، ہم نے دیکھا تھا کئی اینکرز جو تھے ان کو آف ایئر بھی کیا گیا. ثاقب نثار صاحب نے عدالت لگائی، اینکرز کو بلایا گیا، تو قانون سے بالا تر تو کوئی بھی نہیں ہے. لیکن مظہر عباس صاحب، مجھے بتا دیجئے کہ آپ اب کیا کریں گے؟ مطلب پرائم منسٹر نے ابھی تو کوئی رپلائی نہیں کیا، ان کا ورژن شبلی فراز صاحب کا آپ نے سن لیا ہے، یا آپ اس طرح کا پروٹیسٹ کر رہے ہیں جو قانونی ابھی تک نہیں آیا. واٹ ول بی یور سیکنڈ سٹیج؟ کہ اگر گورنمنٹ نہیں سنتی آپ کی بات، آپ کی اگلی سٹیج کیا ہوگی؟ سوری کامران، میرا سوال یہ ہوگا کہ ان کو جن چیزوں پہ اختلاف ہے. جی شبلی صاحب کر لیں بات، شبلی صاحب کر لیں. جی بتائیے. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ صرف اگر مظہر عباس صاحب اگر ہمیں انلائٹن کریں کہ کون سی وہ قانون میں یہ سمجھتے ہیں جو کہ ابھی سامنے نہیں آیا، بلیک اینڈ وائٹ میں نہیں آیا، ڈسکس نہیں ہوا، پارلیمنٹ میں نہیں آیا، اسٹینڈنگ کمیٹیز میں نہیں آیا، میں یہی پوچھ رہا ہوں کون سی ایسی چیز ہے؟ یعنی میں نے یہ سنا تھا کہ کتا، کوئی کسی کو کہے کتا کان لے گیا اور آدمی کان چیک کیے بغیر کتے کے پیچھے بھاگے. تو آئی ایم سوری بٹ مجھے اس طرح سی بات بھائی، آپ کان چیک کیے بغیر کتے کے پیچھے نہ بھاگیں. مظہر عباس صاحب، بل تو آیا نہیں ابھی. نہیں، میں وہ الفاظ استعمال نہیں کرنا چاہتا، لیکن دیکھیے انہوں نے کہا جواب نہیں. یہ اردو کا ایک محاورہ ہے مظہر عباس. ڈونٹ پریٹینڈ دیٹ یو نو what I have said is not that کوئی ایسا الفاظ. نہیں، میں چھوڑے سر، اس کو بھی رہنے دیں، اس کو بھی رہنے دیں. کتے کا کاٹنا بھی خبر ہوتا ہے. اگر آپ کو یاد ہو کہ ڈیفنس میں ایک واقعہ ہوا تھا کراچی میں، وہ چھوڑ دیں آپ. چیز یہ ہے، شبلی فراز صاحب آپ انفارمیشن منسٹر تھے، اس وقت آپ کے سامنے ایک ڈرافٹ تھا جو فواد چودھری صاحب جب پہلے وزیر اطلاعات تھے انہوں نے پیش کیا تھا. اس ڈرافٹ کو ہی اٹھا لیں. آپ نے کیوں نہیں اسے پرسو کیا؟ اس لیے کہ آپ اس سے ایگری نہیں کرتے تھے. دوسری بات، جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی تو کوئی ڈرافٹ سامنے نہیں آیا، وہ ہر روز کہیں نہ کہیں بیٹھ کے یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ جی ہم 7 قوانین کو مرج کر رہے ہیں اور ایک اتھارٹی بنا رہے ہیں. یہ بنیادی کانسیپٹ ہی بلیک لا ہے. اس لیے کہ آپ پہلے مجھے یہ بتائیں وہ کیسے کہ آپ نیوز پیپر امپلائیز کنڈیشن آف سروس ایکٹ آپ نے پڑھا ہے. اور یہ نہیں کہ میں ایسے ہی بات کہہ رہا ہوں. میں نے فواد چودھری صاحب کو بھی، میں نے آپ کو بھی، میں نے فیصل جاوید کو بھی کاؤنٹر ڈرافٹ بھجوایا تھا. اور اب بھی فیصل جاوید سے ابھی 4 دن پہلے میری بات ہوئی کہ آپ اگر ورکرز کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں تو میڈیا امپلائیز کنڈیشن آف سروس ایکٹ بنائیں تاکہ الیکٹرانک میڈیا کے لوگ بھی آئیں. ہم ایسے ہی بات نہیں کرتے. میں نے ان کو میڈیا کمپلینٹس کمیشن کا ڈرافٹ بھجوایا. میں نے آپ کو بھی میڈیا کمپلینٹس کمیشن کا سر پہلے آپ کی ایک والی بات میں پوچھ لوں. میں نے پچھلی گورنمنٹ کو بھی بھجوایا. ایک منٹ مظہر صاحب، شبلی فراز صاحب یہ بات صحیح ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ فواد صاحب نے ایک ڈرافٹ آپ کو دیا تھا when you became the information minister، لیکن آپ نے ان کو اس لیے پرسو نہیں کیا کہ شاید وہ مناسب نہیں تھا میڈیا کی آزادی کو لے کے. نہیں دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جتنی باتیں بھی ہوئی ہیں، میں نے تو ان کے نمائندوں سے صرف 2 باتیں کی ہیں کہ میں نے کہا ان 2 باتوں پہ آپ کوئی فیصلہ کر لیں. میں
جو ہے تو ریکویسٹ کروں گا اپنی گورنمنٹ سے کہ باقی شکوں کو چھوڑ دیں جو کہ مجھے نہیں پتہ کہ وہ ہیں کون سی اور کس طرح سے وہ یہ جو پی ایم ایل والے ہیں نا انہوں نے تو یہ اب ایک علاقائی کیا بلکہ سب علاقائی ایک جماعت بن گئی ہے. ابھی مصدق ملک جو ہے تو وہ باتیں کر رہے تھے بڑی اس کی کہ ان جیسا کوئی بڑا ڈیموکریٹ نہیں ہے ان کی پارٹی جس طرح کہ انہوں نے بادشاہت کا نظام رائج کیا تھا. تو ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی جب میں بھی انفارمیشن منسٹر تھا اور ان کو یاد ہوگا مظہر عباس صاحب کو کہ پہلے بات تھی کہ جو وہ پیسے تھے جو کہ اوور ڈیو تھے جو کہ نہیں مل رہے تھے اس کو پہلے کلیئر کروایا. ایسا ہے کہ نہیں ہے کوئی 1.70 ارب روپے تھے. پھر ساتھ ہی ساتھ میں نے ان سے یہ درخواست ضرور کی تھی کہ میری ایک ہی کنڈیشن ہے میں یہ بلکہ یہ پرائم منسٹر صاحب نے کیبنٹ میں کوئی 5-6 دفعہ اس بات کا ذکر کیا کہ ان کی آؤٹ سٹینڈنگز کو پے کریں. لیکن شبلی صاحب ایک بات بتائیے کہ اس وقت پرائم منسٹر کا کیا تاثرات ہیں؟ میں کامران کا اس وقت جو پروٹیسٹ بیٹھا ہوا مجھے جسٹ لیٹ می فنش. کامران میں شبلی فراز صاحب میں نے ان سے یہ کہا تھا فراز صاحب کہہ رہے ہیں سوری جی دیکھیں میں about to finish. میں نے یہ کہا تھا کہ جی دیکھیں ہمارے جی پلیز کمپلیٹ کر لیں مظہر صاحب کیا کہہ رہے ہیں سر ایک آرگومنٹ ایک بس جی اوکے نہیں میں یہ کر لیں اس کے بعد میں نے کہا تھا کہ یہ پیسے دے دیے ہیں. میری درخواست یہی ہے میری حکومت کی درخواست بلکہ میں تو پرائم منسٹر کو ریپرزینٹ کر رہا تھا اور کر رہا ہوں وہ یہ تھی کہ جی دیکھیں آپ کے جو میڈیا کے امپلائیز ہیں ہمارے پاس وہ آتے ہیں مختلف جگہوں پہ جاتے ہیں 6 مہینے 8 مہینے ان کو تنخواہ نہیں ملتی ہے. اب ان کا کون وہ کرے گا ان کو کون ان پہ چھتری ڈالے گا. آیا یہ جو ہے تو ایک صرف جو ہے تو مجھے ایک بریک لینی پڑ رہی ہے شبلی فراز صاحب ٹائم کافی اپ ہو گیا اس کے اوپر لیکن بیسکلی میں حیران اس بات پہ ہوں کہ میں آپ سے جاننا چاہوں گا دوبارہ کہ الیکشن کمیشن پہ لے کے جس طرح گورنمنٹ نے دعویٰ بولا ہے پرائم منسٹر کیوں یہ کر رہے ہیں اس سارے معاملے کے اندر میڈیا بیٹھا ہوا جس طرح باہر پرائم منسٹر کے پاس اور اتنے بڑے مسئلے اس ملک کے جو 1.5-2 سال میں انہوں نے پورے کر رہے ہیں وہ انہوں نے میڈیا کو اپنے خلاف کیوں کیا ہوا اس کی وجہ سمجھ نہیں آ رہی. اور مصدق ملک صاحب سے پوچھیں گے کہ اس وقت تحریک انصاف یہ کلیم کر رہی ہے کہ ان کی 61 سیٹس اور آپ کی 59 اور پورے پاکستان میں تحریک انصاف واحد پارٹی جو ہر جگہ کامیاب ہوئی. لیکن یہ اور بات ہے کہ پنجاب میں صفایا کیا تحریک انصاف کا ان سو مینی ورڈز مسلم لیگ نون نے. یہ بھی چیزیں پتہ کرنے کی کوشش کریں گے بھٹی صاحب سے باقی لوگوں سے بھی ایک بریک کے بعد. کل جی ایک لٹمس ٹیسٹ تھا کنٹونمنٹ بورڈ کے انتخابات ہوئے لمیٹڈ لیول پہ تھے پر لیکن پنجاب کے اندر جو ہے وہ پی ٹی آئی 3 نمبر پہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ اول نمبر پہ تھی. لاہور جیسی بڑی سٹی کے اندر والٹن اور کینٹ ملا کے سب سے زیادہ مسلم لیگ نون کے 15 امیدوار جیتے. راول پنڈی میں مسلم لیگ نون کے 24 امیدوار تحریک انصاف کے صرف 7. لاہور میں تحریک انصاف کے صرف 3. اسی طرح ملتان میں آزاد نے سویپ کیا نہ تحریک انصاف جیت سکی نہ کوئی اور جیت سکا. بھاولپور میں بھی لیڈ لی نون لیگ نے اور پشاور میں بھی پی ٹی آئی کو بڑا سیٹ بیک ملا. تو پنجاب کی ہم بات کریں گے کل لاہور کا منظر کیا تھا ذرا دیکھ لیتے ہیں. آج کا دن پاکستان مسلم لیگ نون کی الحمدللہ فتح مبین کا دن ہے. آج ایک بار پھر زندہ دلان لاہور نے اپنے ووٹ کی طاقت سے یہ ثابت کیا ہے کہ نواز شریف لوگوں کے دلوں کا وزیر اعظم ہے. بھٹی صاحب میڈیا نے حکومت نے مل کر ثابت کرنے کی کوشش کی کہ نواز شریف جو ہے وہ ارریلیونٹ ہو چکے ہیں وہ ایک کرپٹ ہیں وہ ان کی پارٹی کرپٹ مافیا ہے. یہ پھر جیت گئے پنجاب میں بھائی حیران کن بات ہے یہ کیا ہو رہا ہے. اس میں دیکھیے دو باتیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. ایک تو یہ امپورٹنٹ ہے کہ یہ کنٹونمنٹس کے ہیں 2-3 کنٹونمنٹس کو چھوڑ کر باقی سارے بڑے شہروں کے پڑھے لکھے لوگ شہروں کے لوگ جو عمران خان کے ووٹر تھے زیادہ تر یا میرا خیال تھا کہ عمران خان کے ووٹر اس میں لاہور چھوڑ دیں. لاہور تو چلو ہار گئے اور پنڈی 24 امیدوار 24 جیتے ہیں. پنڈی راول پنڈی میں یہ ہار گئے اور یہ راول پنڈی میں جیتے ہوئے تھے. پھر ملتان شاہ محمود قریشی صاحب کا وہاں ہار گئے وہ زیادہ فوکس اب پتہ نہیں ادھر رکھتے ہیں کیا کرتے ہیں. اور پھر پشاور ہار گئے. نہیں کیوں ہارے سر یہ تو ہم نے تو بڑا میڈیا میں پرسیپشن بنایا تھا نواز شریف فارغ ہو چکا ہے کرپٹ ہے. اس کی وجہ ہر کچھ اقلیت کو چھوڑ کر جب آپ ہر شاخ پہ سائیں بزدار بٹھائیں گے تو اس کا یہ رزلٹ آئے گا. جب آپ رائٹ پیپل فار رائٹ جاب نہیں کریں گے اس کا رزلٹ یہ آئے گا. جب آپ
चुमुखी लड़ाई लड़ रहे होंगे। बिल्कुल ठीक है सर, मैं दोबारा भी आ रहा है, टाइम जरा कम है इस पार्ट में, भट्टी साहब मेरे साथ कोऑपरेट करें। बिल्कुल ठीक है, महंगाई और बुज़दार साहब आपके नजदीक, मुसद्दिक मलिक साहब, फिर भी तहरीक इंसाफ वाहिद पार्टी इमर्ज हुई है जिसने चारों सूबों के अंदर जो है वो जीती है, वो तो ये आपके लिए अलार्मिंग बात है या नहीं है? जी मैं समझता हूँ पहले तो कि PMLN की बहुत बड़ी ये कामयाबी है कि हुकूमत में होने के बावजूद, हुकूमत की मशीनरी इस्तेमाल करने के बावजूद PTI जो है उसको कामयाबी नहीं हुई, बिलखसूस पंजाब के अंदर उनके हालात आपके सामने। और आपने खुद ही बता दिया कि जिसको ये अपना गढ़ कहते थे कि पढ़े लिखे लोग, अर्बन लोग जो हैं, वहीं पे इनका सफाया हो गया। और वजह भी वही है जो भट्टी साहब कह रहे हैं कि जिस जगह पे गुर्बत होगी, अफलास होगी, जहाँ पे ऑपरेशन होगा, लोगों की आवाज़ बंद की जाएगी, वहाँ पे आप इलेक्शन नहीं जीत सकते। और मैं बार बार कह रहा हूँ और मैं दोबारा से आपको कह रहा हूँ कि ये जो नई इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन लाई जा रही है वो लाई इस वजह से जा रही है कि इनको मालूम हो गया है कि वोट के जरिए अब ये दोबारा इक़्तिदार में नहीं आ सकते, तो वोट चोरी करने का हर दफा धुंध नहीं पड़ सकती, या वोट चोरी करने का नया तरीका है। ये तो इलेक्ट्रॉनिक मशीन के बगैर ही जीत गए आप, तो आप इसलिए कह रहे हैं ये बात, आपकी बात उसके बगैर जीत गए। जी मैं आप जी लेकिन आप ये देखिए कि वो इलाके आसामों पे सवार है, इनका गढ़ तस्वुर किया जाता है। आप अपना ही इंट्रोडक्शन देख लीजिए, भट्टी साहब की गुफ्तगू सुन लीजिए, पिंडी देख लीजिए, मुल्तान देख लीजिए, दीगर कैंटोनमेंट्स देख लें जो सब अर्बन एरियाज के अंदर है, जहाँ पे ये कहते हैं कि पढ़ा लिखा आदमी हमारे साथ है। पढ़ा लिखा आदमी इनके साथ नहीं है, उसको शऊर है। उससे भी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि कैंट बड़ी एक स्ट्रेटेजिक जगह है जहाँ से अगर आप जीते तो बड़ी हैरानकुन बात है, खासतौर पर पिंडी से। शिबली फराज साहब, आपके लिए अलार्मिंग बिल्कुल नहीं है कि इतना इनको हम भी रोज रगेदरे होते हैं, गद्दारी के इन पे लग गए, करप्शन के इन पे लग गए, माफिया ये है, लीडरशिप इनकी बाहर बैठी है, नाअहल है, फिर भी उन्होंने आपको हरा दिया। क्या बुज़दार साहब वजह है जिस तरह कह रहे हैं भट्टी साहब, और पुअर गवर्नेंस पंजाब? देखें जी, पहली बात तो ये है कि मैं इसको ये जिसे कहते हैं ना कि इनको बड़ी उसके बाद एक इलेक्शन में जीतने की एक इलाके में, एक ख़ास सेलेक्टेड इलाके में इनको मिली है। लेकिन दो चीज़ें हैं इस इलेक्शन में। मैं पहले कहना चाहूँगा कि ये जो इलेक्शन होता है, जो लोकल बॉडीज़ का होता है, वो इतना पार्टीजन नहीं होता है, वो एक लिमिटेड वोटर्स का एक इलेक्शन है, नंबर वन। तो ये ज़्यादा छलांगे नहीं लगाएं। दूसरी बात ये है कि इसमें दूसरी बात यह है कि सारे पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये साबित हो गया कि अगर वज़ीर आज़म इमरान खान अगर एक वाहिद लीडर है जो कि पूरे मुल्क में उसकी अगर वो है पहचान है और उसकी पजीराई है, तो ये हमारे लिए बड़ी पॉजिटिव चीज़ है। दूसरी पॉजिटिव चीज़ हमारे लिए कि जो हमेशा जो दही इलाके होते थे, क्योंकि हमारे उधर काम हुए हैं, एग्रीकल्चर में बड़े हमने प्रोजेक्ट्स किए हैं, मजदूर उनको ज़मींदारों को, काश्तकारों को बड़ी अच्छी फसलों की कीमतें मिली हैं। तो ये इसमें कोई वो बात नहीं है कि इसमें कोई डिटर्मिन नहीं करता ये कि ये इलेक्शन जो है तो रिफ्लेक्शन है पूरे पाकिस्तान की। और एक सवाल का जवाब दे दें, मुशद्दिक मलिक हर एक रात को ख्वाब में ये जीत की खुशी में मेरा सवाल ये है जी। अच्छा जी बताएं, जी बताएं। हाँ मेरा सवाल, देखिए सवाल मेरा ये था फराज साहब के आसाब पे सवाल, मेरी एक बात सुन लें। सवाल ये है कि वक्त की किल्लत है कि आपने एक मुहाजरा इलेक्शन कमीशन के साथ कर ली है, आपके वजीर ये भी कह रहे हैं उनको आग लगा देनी चाहिए, वो ये भी कह रहे हैं कि इस्तीफा दे देना चाहिए चीफ इलेक्शन कमिश्नर को। अब वो अगर मशीन से नहीं मानते तो आप इसके ऊपर एक और महाजरा ये बहरान लेके जाएंगे, एक मीडिया का बहरान आपके साथ चल रहा है। सर किस तरह डील करेंगे इन तमाम चीज़ों को, किस हद तक जाएंगे इलेक्शन मशीन के ऊपर? नहीं जी नहीं देखें, हम पोजीशंस पे हम जो है ना सिर्फ इसलिए नहीं कि कौन सी चीज़ पॉपुलर है और कौन हमें ब्लैकमेल कर सकता है, हम उस पे हम अपने फैसले नहीं करते हैं। हम फैसले करते हैं वो जो कि मुल्क की मफाद में हो, चाहे वो मीडिया का हो, चाहे वो इलेक्शन कमीशन का हो। इलेक्शन कमीशन का काम है इलेक्शन कराना, हमारा काम है कानून बनाना। हम कानून बनाएंगे और चाहे मुसद्दिक मलिक को बहुत ही बुरा लगे, इनकी रात की ख्वाबों की नींद उड़ जाए जिस तरह लग रहा है उनकी बातों से, ईवीएम आएगा इंशाल्लाह और इलेक्शन जो है ईवीएम से ही होंगे। ये आप तसल्ली रखें, इसमें आप अपना दिल ना जलाएं। नहीं मैं नहीं जला रहा और उसको मैं नहीं जला रहा, फिलहाल तो इलेक्शन कमीशन जला मैं नहीं जला रहा दिल। मजहर अब्बास साहब, व्हाट इज दिस इलेक्शन फॉर यू? कंटोनमेंट का क्विकली, वक्त बड़ा कम है। देखिए कामरान, एक तो मेरे साथ ज्यादती कर दी आपने, क्योंकि मैं जब बोल रहा था उस पर शिबली फराज बोल लिए, उसके बाद आपने मेरा जवाब नहीं सुना। एक वन लाइनर देता हूँ आपको। प्लीज। इस मुल्क में ये मीडिया अथॉरिटी
फेक न्यूज़ को मिटाने के लिए नहीं, फेक न्यूज़ बनाने के लिए बनाई जा रही है। और ये याद रखिएगा मेरे अल्फाज कि मीडिया वर्कर्स को सबसे ज़्यादा इसका नुकसान होगा। दूसरी बात ये कि देखिए इलेक्शन, अभी शिबली फराज साहब ने कहा कि इलेक्शन रिफ्लेक्ट कर रहा है। ये बात ठीक है कि पीटीआई पूरे पाकिस्तान से जीती है और ये पीटीआई एक नेशनल पार्टी है, इसको रिकग्नाइज करना चाहिए, लेकिन ये रिफ्लेक्ट भी कर रहा है कि पंजाब में मुस्लिम लीग नून का वोट बैंक इंटैक्ट है और पीटीआई जो है वो लूज कर रही है और पीटीआई को सिर्फ इसके बारे में सोचना चाहिए। और सर आपका अगला स्टेप क्या होगा? इसको भी छोड़ दें, शिबली फराज साहब, आप प्राइम मिनिस्टर इस बारे में कोई सोचेंगे कि सहाफियों से मिला जाए, उनके वफद से मिला जाए, या बिल्कुल प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं कि हमने ब्लैकमेलिंग है, ये हमने ब्लैकमेल नहीं होना? वो क्या समझते हैं? नहीं, देखें कामरान, बात ये कि प्राइम मिनिस्टर साहब इस मामले में बड़े क्लियर हैं। उन्होंने खुद कहा है, आज प्रेसिडेंट साहब ने भी कहा है कि मीडिया के हम बड़े शुक्रगुजार हैं और मीडिया एक बड़ा वाइब्रेंट होना चाहिए। सर वो मिलेंगे सहाफती तंजीमों से? ये सवाल था मेरा, या उनका कोई आएगा रिएक्ट रिस्पॉन्स इस पे? नहीं, डेफिनेटली और इंफॉर्मेशन मिनिस्टर इज कॉम्पिटेंट इनफ टू रिप्लाई। इंफॉर्मेशन मिनिस्टर भी मिलने तो ये भी बड़ी अच्छी बात है। एक मीडिया के इन लोगों से एक ब्रेक लूंगा जीसीपी में। प्राइम मिनिस्टर को सोचना चाहिए कि मीडिया का ये प्रोटेस्ट जो है उनके खिलाफ एक तहरीक ना बन जाए और उन पर बहुत ज़्यादा स्यापे, ये एक और स्यापा लेने की क्या ज़रूरत है, इस पर बात करनी चाहिए। फवाद साहब को बात करनी चाहिए सहाफ़ियों से। मुसद्दिक मलिक साहब से बहुत माजरत, जिनको मैं बहुत कम टाइम दे सका, दिली माजरत है। कल तक के लिए दीजिए इजाज़त।